फिर आप सब एक बार बाबा जी तुरंत पढ़ने की मुझे पाँच परमिशन मिला। बरकत तो है ही, तो मजीद इसमें तरक्की हो जाएगी। इस बरकत के अंदर कोई लम्हा सही कलाम जिसकी फरमाइश की गई है, जन कलाम के लिए इंशाल्लाह उसे पढ़ने की कोशिश करूंगा। बड़ा प्यारा कलाम और इंतजाई कलाम है, इस्तिगासा है। और इस कलाम के अंदर सैयद आला हज़रत ने सबसे पहले अपने करीम आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में आपकी तारीफ बयान की। आपने देखा जब भिखारी कहीं जाता है तो जिससे भीख लेता है तो उसकी तारीफें करता है, उसको दुआएं देता है। तो सैयद आला हज़रत ने यहाँ वही अंदाज़ अपनाया, अपने महबूब की खूब जी भर के तारीफें की और दुआएँ की। और तारीफ करने के बाद अर्जियाँ पेश करने का वक्त जब आया तो किस खूबसूरत अंदाज के साथ आपने करीम आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में अपनी अर्जियाँ पेश की हैं। अल्लाह करीम इन अर्जियों में से हम सबको भी हिस्सा अता फरमाए। फरमाते हैं वाह क्या जो दो करम है तेरा तेरा साहिब
से कहे तेरा तेरा वाह क्या जो दो करम है शहर बदहा तेरा मैं तो मालिक ही कहूँगा के सब कहिए मैं तो मालिक ही कहूँगा के हो मालिक क्यों कहूँगा क्योंकि ऐसा तुझे खालिक ने करहदार बनाया यूसुफ को तेरा तालिबे दीदार बनाया कौन बनाए और कौनैन की खातिर तुम्हें सरकार बनाया और कुंजी तुम्हें दी अपने खजानों की खुदा ने महबूब किया मालिकों मुख्तार बनाया तो मैं तो फरमाते हैं बहरे साइल का ना साइल हूँ ना कुएं का प्यासा बहरे साइल का ना साइल हूँ ना कुएं का प्यासा खुद बुझा जाए कलेजा मेरा छींटा तेरा खुद बुझा जाए कले जा मेरा छींटा तेरा आका तेरे कदमों में जो है गैर का मुखिया देखे कौन नजरों पे चढ़े जी
دل کی آنکھائیں کہاں چھوڑ کے صدقاتے اور تیری سرکار میں داتا ہے رضا اس کو شفیع تیری سرکار میں لاتا گے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے بولو جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا ہم ہیں التجا والے آقا آپ ہیں عطا والے ہم ہیں التجا والے ہم ہیں التجا والے حضور کے در کا ہے وہ حضور کے در کے ہی بھیک مانگتا ہے حضور کے در پہ جا کر ہی شاعر نے کہا کہ میں مریض طیبہ ہوں اس گلی میں رہ جاؤ ہاں وہی گلی جس کے ذرے ہیں شفا والے ہم ہیں التجا والے بات پر قائم رکھنے کی رہنے کی توفیق عطا فرمائے پھر نصیر بن نصیر علیہ الرحمہ اسی بات کا اقرار کرتے ہوئے بات کرتے ہیں لکھتے ہیں اللہ کریم اس بات پر ہم سب کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے فرماتے ہیں کہ دل میں کسی کو ضایا نہ جائے گا دل میں کسی کو بسایا نہ جائے گا دل میں کسی کو بسایا توڑ دینی
تہنیت اے مجرموں ذات خدا غفار ہے کیونکہ کیسے آقا کا بندہ ہوں رضا کیسے آقا کا بندہ ہوں رضا بول بالے سرکاروں کے تو دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا بولو دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا کیونکہ رسول پاک سے دیکھا حشر میں نصیب مانے گا ان کی بات خدا حشر میں نصیب مصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا مصطفیٰ خدا کو منایا بسایا نہ جائے گا ذکر رسول پاک بھلایا عمر حامد بھائی نے ایک پنجابی کلام کی فرمائش کی ہوئی ہے, سمجھ آ جائے گا ماشاء اللہ. اس وقت جو کیفیت ہے سب کی یہی ہے, سکون حضور کے در پہ, اللہ ہمیں جلد یہ سکون عطا فرمائے, جلد حضور کے در کی بات مقبول حاضر نصیب فرمائے. شاید لکھتا ہے کہ جتھے مدنی دا ڈیرا نی جندری چلیے جتھے مدنی دا ڈیرا نی جندری چل چلیے جتھے مدنی دا ڈیرا نی جندری چل چلیے جتھے مدنی دا ڈیرا جی
چل چلیے اسا جانا مدینے نو اسا جانا مدینے نو ملنا عربی बड़ी बड़ी उम्मीद है सरकार جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے میرا گدا میرا منگتا اس بات کی تکرار کیجئے کوئی بھی لفظ خاموش نہ ہو رہی کہیے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا Thank you.
और अब की कैफियत उसको तस्वुर मिलाए, किस नीयत के साथ हुजूर की तरफ से वापस आए थे, इस उम्मीद यकीन के साथ है कि जल्द दोबारा हुजूर की तरफ हाजिरी होगी, अल्लाह जल्द वो वक्त लेकर आए मिलके। मैं इस यकीन से आया के रो तार मदीने न सका आए किसे हालात ने चकड़ा यूं खूने अरमान अक्सर हुजूर के दर पे बैठ के इस तसव्वुर के साथ पढ़ते हैं, पढ़ते थे, पढ़ते रहेंगे। अल्लाह करीम हम सबको अपने महबूब के जलवों से, ज़ियारत से मुशर्रफ़ फरमाएं। अगरचे आँख इस काबिल नहीं लेकिन वो करम फरमाएं तो बड़ी, दीदार के काबिल तो नहीं चश्म तमन्ना लेकिन वो कभी ख्वाब में आए, अजब क्या अपनी आँखों को बंद करके आइए, इसी उम्मीद और इसी तसव्वुर के साथ इस कलाम में शरीक हो जाएं। बहने दीना मुश्ताक है हर नजर, बहने दीना मुश्ताक है हर नजर, बहने दीना मुश्ताक है हर नजर, सरकार आ जाइए आका, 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 आ जा।
पिछला पहर चांदनी रात है, चांदनी रात है और पिछला पहर दोनों आलम के सर का Yeah.
क्या ही ذوق فضا شفاعت है तुम्हारी खुदा पार गए जिनको
یا رسول اللہ